वेलकम टू अनीस फारूकी चैनल। एक मरतबा फिर आपको हम वेलकम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं और शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारे चैनल को पसंद किया, देखा। आज हम बात करेंगे बड़े अहम मौजू पे, यानी कि साइफ़र की कहानी। साइफ़र, आपने कैफ़ी खलील का वो गाना तो सुना होगा, कहानी सुनो। तो वो ये आज आपको हम कहानी सुनाते हैं, मेरी ज़बानी सुनो, कि मुझे प्यार हुआ था किस तरह से और किस से प्यार हुआ था। कि इमरान खान को साइफ़र के आइडिया से प्यार हो गया था। यानी कि एक आदमी ने कहा कि साइफ़र का एक आइडिया है, इसको हम इससे खेलते हैं, यानी कि कौम की ज़िंदगियों से खेलते हैं, नेशनल लेवल पे बैनुल अक़वाम खेलते हैं, डिप्लोमेटिकली खेलते हैं, चाहे कितना बड़ा केओस हो जाए हम खेलेंगे, और उसके बाद पाकिस्तान की चाहे ऐसी की तैसी हो जाए, लेकिन अल्लाह ने हमें बचा लिया। इमरान खान ने जिस तरह से साइफ़र को लहराया, इससे मुझे एक चीज़ का तो अंदाज़ा हो गया था कि अब ये किसी के हाथों में भी खेल सकते हैं, जो उनको कहेगा वो उस तरफ चल पड़ेंगे। इमरान खान की हालत इस वक्त बल्कि शुरू से ही उस दूल्हे की तरह है कि जिसे शादी में कभी कोई पकड़ के एक बहन उधर ले जाती है, दूसरी बहन उधर ले जाती है, एक खालू उधर ले जाते हैं, एक चचा उधर ले जाते हैं, कोई कज़न उधर ले जाता है। जो उनके कान में जो कहता है वो मंजन खा लेते हैं, वो जड़ी बूटी खा लेते हैं, वो दवा खा लेते हैं, वो दुआ पढ़ लेते हैं, वो वजीफ़ा शुरू कर देते हैं। इतना अनस्टेबल एक इंसान आपको पाकिस्तान के लिए एक मसीहा के तौर पे मिला था। आप लोगों को सजदों में गिर के शुक्र अदा करना चाहिए था। यानी कि जब दुनिया एक दूसरे के साथ बाहमी ताल्लुकात बनाने की बात कर रही थी, इमरान खान ने साइफ़र लहरा के पाकिस्तानी रियासत को आइसोलेट करने की एक बड़ी मज़मूम कोशिश की थी। अब बहुत से लोग ये कहते हैं, और शायद मैं भी किसी हद तक ये समझता था कि ये नादान इंसान है, इसको कुछ पता नहीं है, जो जिस तरफ लगाता है चल पड़ता है। लेकिन क्या फिर हम इस पे भरोसा कर सकते हैं? क्या इस पे भरोसा किया जा सकता था, है, या आइंदा होगा? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो नाज़रीन, सामीन, देखने वालों, सुनने वालों, मैं इसलिए बार-बार सुनने वालों भी कहता हूँ कि ये पॉडकास्ट आप दूसरे प्लेटफ़ॉर्म्स पे भी सुनते हैं, स्पॉटिफ़ाई पे भी जाता है। तो इमरान खान ने साइफ़र लहरा के जो कहानी की थी, वो इब्तिदा की थी, अब वो कहानी ख़त्म होने जा रही है। अब पर्दा गिरने जा रहा है, अब तमाशा ख़त्म हो चला है। इमरान खान के आज़म खान ने जो है वो आपको बता दी है सारी असल हकीकत। जल्द ही कानून की गिरफ्त में इसके ज़रिए इन्वेस्टिगेशन हो के इस पे मुकदमा चल के इस पे फ़ैसला होगा। लेकिन फ़ैसला कुछ भी हो, सज़ा किसे भी मिले, सवाल ये पैदा होता है कि रियासत के सरबराह के तौर पे हमने किस तरह के शख्स का तसव्वुर किया था, और किसने ये तसव्वुर किया था। किन लोगों ने बैठकर एक बड़े अच्छे से कॉन्फ्रेंस रूम में कड़क कलफ वाली वर्दी पहनकर ये फ़ैसला किया था कि ये हमारा मसीहा है, अवाम इसको बहुत पसंद करेंगे, ये करोड़ों डॉलर ले आएगा, दुनिया में हमारी एक पॉजिटिव इमेज चली जाएगी। आप लोग होते कौन हैं इस तरह के फ़ैसले करने वाले? और खुदारा, अगर आप ये फ़ैसले कर भी रहे हैं तो कम से कम अच्छे फ़ैसले तो करें, और आइंदा जो दिन आ रहे हैं उसमें तो कुछ बेहतरी के फ़ैसले कर लें, या आप फ़ैसला करना छोड़ दें, न्यूट्रल हो जाएं। न्यूट्रल होकर जिन लोगों का ये काम है उनको करने दें। मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपको सही फ़ैसले करने हों या कुछ सीखना हो, आवाम से सीख लें कि आवाम क्या चाहती है, आवाम को करने दें। अगर आवाम इमरान खान को चाहती है, इमरान खान को आने दो। अगर इमरान अल्ताफ़ हुसैन को चाहती है, उसको आने दो। अगर इमरान नवाज़ शरीफ को चाहती है तो नवाज़ शरीफ को आने दो। उसको माइनस नहीं करो, वोट आउट नहीं करो, उसके वोट की तौक़ीर को बरकरार रखें, उसको इज़्ज़त को दें। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आज तक हमने आवाम की नहीं सुनी, हमने सिर्फ़ और सिर्फ अपनी मनमानियाँ की हैं। कभी हम कोई अलाइंस बना लेते हैं, कभी हम इत्तेहाद बना लेते हैं, कभी हम कौमी मफ़ाहमत के नाम पे सलामती के नाम पे बैठ जाते हैं, कभी कोई इदारे वाला बैठ जाता है, कभी कोई सियासत वाला बैठ जाता है। लेकिन इस सारे चक्कर में जो प्रोडक्ट सामने आती है वो इमरान खान आती है। आपने इस्टेब्लिशमेंट ने ही एमक्यूएम को बनाया, एमक्यूएम ने ही अल्ताफ़ हुसैन को बनाया, एक बोतल में से जिन निकल आया, और वो प्रोडक्ट बनाई आपने। आज आप पछताते हैं और उसको माइनस करते हैं, उस पे मुकदमे करते हैं, उसको लंदन की कोर्ट में घसीटते हैं। आज हम इमरान खान पे भी यही कर रहे हैं। यानी कि ये बात साबित हो गई कि जो आप बनाते हो फिर उस पे आप पछताते हो। तो अब बहुत एहतियात के साथ, जिस तरह से जनरल आसिम मुनीर और जनरल नदीम अंजुम एक पॉलिसी लेके न्यूट्रल होके चले हैं, क्योंकि इससे फ़ौज की रेपुटेशन भी ख़राब हो रही थी, और लोगों की ज़बान पे फ़ौज अच्छे लफ्ज़ों में याद नहीं किया जा रहा था। शायद अभी भी नहीं किया जा रहा है, क्योंकि वो पिछले ज़ख्म अभी ताज़ा हैं हमारे। तो उस ज़ख्मों पे मरहम रखने के लिए, पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए
ترقی کرنے کے لیے آپ اپنا کام کیجئے. آپ بڑے پروفیشنل ہیں، آپ بہت آرگنائزڈ ہیں، اور آپ سے دنیا ڈرتی ہے. تو اس کو اپنا وہ مقام نہ چھوڑیں، وہ گراؤنڈ نہ چھوڑیں، اس لیے کہ دنیا ہم پہ ہنسے گی. وہ فوج، وہ لوگ جو کہ 5ویں 6ٹھی بڑی طاقت ہیں، ایٹمی ریاست ہیں، وہ اپنے آپ کو بہت مضبوط کہتے ہیں، ہم انہیں بڑا مضبوط سمجھتے ہیں، اور ان کے گھر میں ہی ان کا جو ہے کوئی عزت نہیں ہے. تو ہم یہ نہیں چاہتے ہیں دیکھنا، کیونکہ اس طرح سے پھر مذاق دنیا بھر میں اڑتا ہے تو ہمارا بھی اڑتا ہے. آپ لوگ جس راستے پہ اب چل پڑے ہیں، خدا را اسی راستے پہ ہی رہیے گا. اب کوئی نیا تجربہ نہ کریے گا. پاکستان کو اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، استقامت کی ضرورت ہے، اور اسی کے ذریعے پھر ہم آگے جا سکیں گے. کیونکہ اس وقت جو معیشت کا حال ہے، اس وقت جو صورتحال پاکستان کی عالمی سطح پر ہے، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، لوگ راکٹ چھوڑ رہے ہیں اور ہم صرف باتیں چھوڑ رہے ہیں. تو ہمیں اس سائفر کہانی کو اپنے بھرپور انجام تک پہنچانا ہوگا. اس کو چھوڑنا نہیں ہے، اس کی پوری تحقیقات ہونی چاہیے. کیونکہ اگر آج کوئی یہ اس طرح سے ہمارے ساتھ کھیل سکتا ہے، انہوں نے لفظ استعمال کیا تھا کہ اس سے ہم کھیلتے ہیں. چلو، یہ آپس میں آپ دیکھیں کچن کیبنٹ میں بیٹھ کے باتیں کیسے کرتے تھے کہ اس کو ایسے کریں گے، ایسے کریں گے، کھیلتے ہیں، میں اس کو ورڈنگ چینج کر دوں گا اور میں اس کا یہ کر دوں گا، اور پھر ہم منٹس بنا لیں گے، اور منٹ بنا کے وہ تو میری مرضی ہے، میں جیسے لکھوں منٹس، پھر وہ ایک نیریٹو بن جائے گا. مطلب آپ عوام جن عوام نے آپ کو مقبولیت آپ کے لیے ناچے اور بھنگڑے ڈالے تھے ریلیوں میں، اور نچندہ جی کر رہا تھا ان کے ساتھ آپ بیوقوف کیسے بنا رہے ہیں. آپ کو یہ دیکھیے کہ آپ اپنے ہی عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. آپ جلسے میں کاغذ لہرا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یہ ہے وہ بیرونی ایجنڈا، اور اب ہم غلام بن گئے ہیں، اور اب یہ ایک امپورٹڈ حکومت آ گئی ہے. اور آپ نے پھر اس سے بھی یو ٹرن لیا. آپ نے امریکہ کی ترلے کیے، آپ نے وہاں لابنگ فرم بنائی. آپ اب جو ہے امریکہ کی چاہت میں، عشق میں ڈوبے پڑے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ کو علم میں آ گیا کہ یار یہ غلطی ہو گئی. اور اب مجھے یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ آپ اپنی اس غلطی پہ، اس معصومانہ سی غلطی پہ آپ معافی مانگ لیں گے قوم سے. اگر آپ نے معافی مانگی، اس معافی کو میں آپ کا اقبال جرم سمجھوں گا، اعتراف جرم سمجھوں گا. نیشنل سیکرٹ ایکٹ پہ آپ پہ سیدھی سیدھی لاگو ہوگی، اور اس کے بعد آپ کا کوئی جواز نہیں رہ جائے گا کہ آپ پاکستان کی قوم کی نمائندگی کر سکیں، کسی سیاسی جماعت کو لیڈ کر سکیں، یا کسی بھی آفس بیئرر رہ سکیں کسی جماعت کے، یا سرکار میں کوئی آپ کو گدی مل سکے. اب آپ اس کے اہل نہیں رہے. چاہے آپ اقبال کریں نہ کریں، اعتراف کریں نہ کریں، آپ مانیں نہ مانیں، یہ بات تو طے ہو گئی ہے کہ نیشنل سیکرٹ ایکٹ آپ پر کئی باتوں پہ لگتا ہے. اور اس کے بعد آپ کے علم میں ہے کہ قانون اپنا پورا کام کرے گا، آپ کو اس کو بھگتنا ہوگا، اور اس کے بعد نااہل ہونا پڑے، دربدر ہونا پڑے، یا آپ گوشہ نشینی میں جا کے یاد الہی میں مشغول ہو جائیں. اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. پاکستان کی عوام کو اللہ کے واسطے بخش دیں، تجربے کرنا چھوڑ دیں، کھیلنا بند کر دیں، اور پاکستان کی عوام کو اپنے لوگوں کو چننے دیں. جس طرح سے آپ منتخب ہو کر آئے تھے، سب کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے. آپ اپنے آرگینکلی خود سے سلیکٹ ہو کر نہیں آئے تھے، الیکٹ ہو کے نہیں آئے تھے، سلیکٹڈ تھے. بلاول بھٹو صحیح کہتے تھے کہ آپ سلیکٹڈ تھے. تو اب وہ جو نہ آپ پہلے آپ الیکٹڈ تھے، نہ آئندہ آپ اب ہونے جا رہے ہیں، خدا را ہماری جان چھوڑ دیں. صحیح طریقے سے الیکٹورل پروسیس سے آئیں اور دیکھیں، اپنی حیثیت دیکھیں، اپنی اوقات دیکھیں. جو ایک سیٹ کی تھی، تانگے کی سیٹ کی تھی، اور آج وہ آپ کے پاس وہ بھی شاید نہ ہو. پاکستان کے عوام نے بہت دکھ سہ لیے ہیں، بہت وعدے یو ٹرن دیکھ لیا ہے. آپ کا بہت سارے ہم نے دھرنے دیکھ لیے ہیں، آپ کی ریلیاں دیکھ لی ہیں، آپ کے جھنڈے دیکھ لیے ہیں، پرچم دیکھ لیے ہیں، سب کچھ دیکھ لیا ہے. اللہ کا واسطہ ہے کہ اس ملک پہ رحم فرمائیں. تاریخ دان جب تاریخ لکھے گا تو اس میں آپ کا یہ جو دور ہے 3.5-4 سال کا، یہ لکھا جائے گا کہ اس میں آپ نے ہر وعدے پہ یو ٹرن لیا، اپنی اکانومی کو نوز ڈاؤن کیا، اور اس کے بعد آپ نے ڈپلومیٹکلی سائفر جیسا ایک ایسا گھناؤنا جرم کیا کہ جس کی اگر آپ کو آج سزا نہ دی گئی پاکستان میں، تو پھر تاریخ دان ان منصفوں سے بھی پوچھے گا، ارباب اختیار سے بھی پوچھے گا. لہٰذا میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے عمران خان صاحب گزارش کرتا ہوں، اپنا جرم قبول کریں. آپ نے سائفر ایک بہت بڑا جرم کیا ہے، اس جرم کو قبول کریں، اور اس کے بعد اپنا اس سے ریٹائرمنٹ لے لیں رضاکارانہ طور پہ، اس سے پہلے کہ بے عزت ہو کر آپ کو یہاں سے نکالا جائے، اور پھر لوگ سوال کریں کہ ایک مسیحا آیا تھا، وہ کہاں چلا گیا.